पाकिस्तान की अगली टी20 सीरीज का शेड्यूल भी तय पा गया है और ये सीरीज कब होने जा रही है इसके ऊपर बात करते हैं। लेकिन उससे पहले जो अहम चीज़ है वो ये है कि पाकिस्तान क्रिकेट टीम ने बांग्लादेश के खिलाफ जो पहले दो मैचेस में कामयाबी हासिल की है उसके ऊपर भी तनकीद की जा रही है। लेकिन मसला ये है कि हम आखिर किस चीज़ से खुश होंगे, कब खुश होंगे। मुझे एक बात समझ नहीं आ रही है कि बार बार ये कहा जा रहा है कि ये चूंकि एशियन कंडीशंस में मैचेस हो रहे हैं तो हमें इस पर ज़्यादा खुश नहीं होना चाहिए। ये बात ठीक है कि पाकिस्तान के जो मौजूदा प्लेयर्स हैं उनका उतना तजर्बा नहीं है जितना कि आपने फील किया दौरा न्यूजीलैंड में। मां सिवाय एक मैच के हमें बुरी तरह शिकस्तें हुई। लेकिन अहम बात यह भी है कि हम वैसे भी ऑस्ट्रेलिया में आज तक कोई टी20 मैच नहीं जीते और न्यूजीलैंड में भी हमारी जो गुज़श्ता सीरीज थी, शाहीन अफरीदी जब कैप्टन थे 2024 का वायल में, तब भी हम 1-4 से हारे थे। इस बार भी 1-4 से हारे हैं। और जो दूसरी अहम बात है कि आप अपने प्लेयर्स का हौसला क्यों पस्त करते हैं। हमेशा हौसला पस्त किया जाता है ये कहकर कि जी आपने न्यूजीलैंड को हराया है, वो छोटी टीम थी, फलां की बी टीम आई थी, फलां की सी टीम आई थी। अब अगर पाकिस्तान ने बांग्लादेश के खिलाफ इस सीरीज में अच्छा किया है, अच्छा परफॉर्म किया है, तो बजाय इसके कि हौसला अफजाई की जाए, ये कहा जा रहा है कि लग पता जाएगा जब आप यहाँ से बाहर जाएंगे, आप एशियन कंडीशन से बाहर जाएंगे। मेरा सवाल है कि ऐसा क्यों सोचा जा रहा है। हमने क्या सिर्फ तनकीद बराए तनकीद करनी है? इस टीम से आप और क्या तवक्को कर सकते हैं। मैंने पहले कहा था कि हर खिलाड़ी की प्रोग्रेस का एक टाइम होता है, उसको पॉलिश किया जाता है। और दौरा न्यूजीलैंड में पाकिस्तान के नौजवान प्लेयर्स को खिलाना सही फैसला था ही नहीं। जब फैसला सिलेक्टर्स ने गलत किया था तो प्लेयर्स के ऊपर कितनी तनकीद करेंगे। और दूसरी बात यह है कि पाकिस्तान के जो तमाम प्लेयर्स हैं ये PSL में परफॉर्मेंस देकर ज़्यादातर टीम में आए हैं और टीम में आने के बाद उन्हें बांग्लादेश के खिलाफ एक आसान सीरीज मिल गई है, तो इसको पॉजिटिव भी तो ले सकते हैं। ये भी तो सोच सकते हैं कि हमारे ये खिलाड़ी, इनका ऐसे एतमाद बढ़ेगा, इंटरनेशनल क्रिकेट का उनको एक्सपोजर मिलेगा और उनको जो कम प्रेशर है, क्योंकि अगर आप फौरी तौर पर ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड या इंग्लैंड से खेल रहे होते हैं तो हाई प्रेशर होता, तो उसमें खिलाड़ी के फेल होने के ज़्यादा चांसेस होते हैं। अगर कोई खिलाड़ी, उसको मौका मिल रहा है, एक आसान सीरीज मिल रही है, तो उसको आप पॉजिटिव लें। और वैसे भी हमने अगला जो टी20 वर्ल्ड कप खेलना है वो हमने एशियन कंडीशंस में खेलना है, वो हमने ऑस्ट्रेलिया में जाकर या साउथ अफ्रीका में जाकर नहीं खेलना। तो ये वो चीज़ है जो कि मुझे लगता है कि हमारे जो तजियाकार हैं या साबिक प्लेयर्स हैं उनको ये बात सोचना चाहिए। ये बात अपनी जगह बिल्कुल दुरुस्त है। मैं मानता हूँ कि बाज़ प्लेयर्स की तकनीक का मसला है, ख़ास तौर पर मोहम्मद हारिस जिस अंदाज में बैटिंग करते हैं, मैं बारहा कह रहा हूं कि उनको अपनी तकनीक के ऊपर काम करने की ज़रूरत है। जो पाकिस्तान के बैटिंग कोच हैं उनको भी चाहिए उनकी तकनीक के ऊपर काम करें। इसके अलावा वो हाई परफॉर्मेंस सेंटर में जाकर ख़ुद को बेहतर करें। ये एक अलग चीज़ है। ये आप अपनी ये खामी है जो मैं आज से नहीं 2 साल से कह रहा हूँ कि एक तो टेम्परामेंट की कमी है, शॉट सिलेक्शन गलत है और उनका जो कंट्रोल है शॉट के ऊपर मोहम्मद हारिस का वो नहीं है। वो किसी भी वक्त विकेट दे देते हैं। ये एक खामी है, ये यहाँ पर भी है, ये अगर ऑस्ट्रेलिया जाएंगे वहाँ पर भी है। हाँ, अगर आपको अच्छी बॉलिंग मिल जाती है तो फ़र्क सिर्फ ये होता है कि अब जो जिस तरह आप बैटिंग करते हैं उस तरह बैटिंग नहीं कर पाते जिस तरह अभी पाकिस्तान ने पहले 2 मैचेस में बैटिंग की है। मुस्तफिजुर रहमान जो कि इस सीरीज़ में नहीं आ पाए, हो सकता है अब अगली सीरीज़ में वो पाकिस्तान के खिलाफ खेलें तो उसका भी एक इम्पैक्ट पड़ेगा। लेकिन बहरहाल कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिनको हमें हर बार नेगेटिव नहीं करना चाहिए, कुछ चीज़ें पॉजिटिव भी सोचनी चाहिए। अब आते हैं पाकिस्तान की टीम के ऊपर कि पाकिस्तान की जो अगली सीरीज़ है वो भी बांग्लादेश के साथ है, जैसा कि मैंने पहले बताया था। और पाकिस्तान ने वैसे इस साल में मां सवाए साउथ अफ्रीका के किसी बड़ी टीम के खिलाफ टी20 मैचेस नहीं खेलने हैं, बल्कि किसी भी फॉर्मेट के मैचेस नहीं खेलने हैं मां सवाए साउथ अफ्रीका के। और अगले साल के अवाइल में पाकिस्तान ने ऑस्ट्रेलिया का टूर करना है जहां पर 3 वनडे हैं और 3 टी20 हैं। वो एक मुश्किल सीरीज़ है। उसके अलावा टी20 वर्ल्ड कप तक पाकिस्तान के पास कोई मुश्किल सीरीज़ नहीं है। दरमियान में एशिया कप अगर होता है तो वो आ जाएगा, जिसमें कुछ बड़ी टीमें होंगी। तो ओवरऑल देखा जाए तो पाकिस्तान के लिए ये बेहतरीन वक्त है अपना कम्बिनेशन सेट करने का। और उसके अलावा
یہ سلیکٹرز نے اور کیپٹن نے فیصلہ کرنا ہے کہ ہمارے جو پلیئرز کھیل رہے ہیں ان کی کیا تکنیک اس لیول کی ہے کہ وہ اچھی بولنگ کے خلاف کھیل سکیں گے، تو اس کے اوپر کام کرنا چاہیے۔ بس یہ چیزوں کو سمپل رکھیں، بہت زیادہ آگے پیچھے اگر مگر نہ کریں۔ اب آتے ہیں پاکستان کی اگلی سیریز، اس کے حوالے سے اب جو شیڈیول ہے وہ تقریباً سامنے آ چکا ہے۔ بنگلہ دیش کرکٹ بورڈ نے پاکستان کو شیڈیول ارسال کر دیا ہے، جس کے مطابق پاکستان کرکٹ ٹیم 18 جولائی کو بنگلہ دیش پہنچے گی۔ 20 کو پہلا ٹی 20 میچ ہوگا، 22 کو دوسرا اور 24 کو تیسرا اور آخری ٹی 20 میچ ہوگا۔ اس ٹور میں پاکستان نے صرف 3 ٹی 20 کھیلنے ہیں، اور اس کے حوالے سے پہلے ہی یہ بات طے کر دی گئی تھی کہ پاکستان ٹیم جواب میں وہاں پر 3 جو ٹی 20 میچز ہیں وہ کھیلیں گی۔ یہ فیوچر ٹور پروگرام کا حصہ نہیں ہے ICC کا، یہ خود دونوں کرکٹ ممالک کے درمیان جو بورڈز ہیں ان کے درمیان بات چیت ہوئی ہے اور سیریز طے پائی ہے۔ اس کے بعد پاکستان نے ویسٹ انڈیز کا ٹور کرنا ہے، پھر افغانستان کے خلاف 3 ٹی 20 میچز کھیلنے ہیں اپنے ملک میں۔ تو اوورآل دیکھا جائے تو پاکستان کے پاس بہترین موقع ہے یہ کمبینیشن سیٹ کرنے کا، کیونکہ ایکسٹرا پریشر والی سیریز آگے نہیں ہے، اور اس کو پازیٹیو لیں۔ مجھے امید ہے کہ پاکستان کا اچھا کمبینیشن بن جائے گا، لیکن اگر فرض کریں کہ ان میچز میں بھی آپ کو کچھ جو ٹاپ آرڈر ہے اس سے پریشانی ہوتی ہے، تو پھر آپ کو لازماً بابر اعظم اور محمد رضوان کی جانب دیکھنا پڑے گا، کیونکہ اگر ان کی بات مان بھی لی جائے، بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ اب دیکھیں سکور بڑا بن رہا ہے۔ دیکھیں جو سکور بڑا بن رہا ہے نا، اس میں آپ پہلا ٹی 20 دیکھ لیں کہ پہلے 3 اوورز میں پاکستان کے صرف 12 رنز تھے، 12 4 کا رن ریٹ تھا، لیکن آخری 3 اوور میں سٹروک لگ گئے۔ وہ سٹروک کس طرح لگے آپ جانتے ہیں، ایڑے ترچھے لگے تھے۔ اور اس کے علاوہ مڈل آرڈر میں حسن نواز پرفارمنس دے رہا ہے۔ شاداب خان نے پہلے میچ میں 48 رنز کیے، لیکن جو آپ پچھلے تھوڑا عرصہ گزار لے پیچھے دیکھیں تو مڈل آرڈر میں ہمارا کوئی بیٹر رنز ہی نہیں کر رہا تھا۔ فخر زمان نے آ کر رنز کرنا شروع کیے 2024 میں 4تھے نمبر پر، ورنہ ہمارا مڈل آرڈر چاہے اس میں خوشدل شاہ ہوں، افتخار احمد ہوں یا باقی ہمارے پلیئرز ہوں جن کو موقع ملا، انہوں نے پرفارم نہیں کیا تھا۔ تو یہ چیزیں سارا کچھ یہ ڈال دینا کہ ہماری اوپننگ جوڑی چینج ہوئی ہے تو یہ فرق آیا ہے، مجھے ایسا نہیں لگتا۔ مجھے اس لیے ایسا نہیں لگتا، اگر آپ کے اوپنر اتنے ہی ویل سیٹلڈ ہیں، اتنے ہی تجربہ کار ہیں، اتنے ہی ایگریسو ہیں، سیٹ ہیں، تو اتنے اوپننگ جوڑی آپ بار بار کیوں چینج کر رہے ہیں؟ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے اوپنر سیٹ نہیں ہو پا رہے ہیں۔ لیکن ابھی بھی میں ان لوگوں کی بات مان لیتا ہوں، چلیں کہ آپ مزید ان کو موقع دیں، بنگلہ دیش کے ٹور میں دیں، ویسٹ انڈیز کے ٹور میں دیں، لیکن اس سے زیادہ مجھے لگتا ہے کہ پھر دیکھنا پڑے گا۔ اگر ان 2 ٹورز میں بھی صورتحال نہیں بدلتی ہمارے اوپنرز کی، تو پھر آپ کو چینجز کی جانب دیکھنا پڑے گا، کیونکہ ایز اے وکٹ کیپر، ایز اے بیٹر محمد حارث کا اور محمد رضوان کا کوئی کمپیریزن بنتا ہی نہیں ہے۔ جب آپ کو یقین ہوگا کہ ہمارے مڈل آرڈر میں بھی جو کھلاڑی ہیں وہ بیٹھے ہوئے رنز کریں گے، تو آپ کو بابر اعظم اور رضوان بھی مختلف انداز میں کھیلتے ہوئے دکھائی دیں گے۔ ایسا نہیں ہے کہ ان دونوں پلیئرز کے ہوتے ہوئے آپ نے میچز نہیں جیتے۔ سب سے بہترین تناسب بھی انہی کے دور میں تھا، اور پاکستان نے جتنے بڑے ٹارگٹ چیز کیے ہیں اس میں اوپنرز جو تھے وہ بابر اعظم اور محمد رضوان ہی تھے۔ تو یہ بات ہمیں نہیں بھولنا چاہیے، لیکن ہم چلیں صرف یہ کہ ایک پاور پلے کا ایک رونا روایا جاتا ہے، اس کو دیکھتے ہوئے کہہ سکتے ہیں کہ چلیں ٹھیک ہے، آپ ماڈرن ڈے کرکٹ کو اپنانے کی بات کرتے ہیں تو یہ تجربہ بھی کر کے دیکھ لیں، لیکن اس کو اپنی انا نہیں بنانا چاہیے کہ اگر سیم ایوب بھی ناکام ہو رہا ہے، فخر زمان بھی ایز اے اوپنر اگر ناکام ہوتا ہے، تو پھر بھی ہم یہ کہیں کہ نہیں جی ہم نے اوپنر رضوان اور بابر اعظم کو اب نہیں آنے دینا، تو یہ پھر میرے خیال میں پھر یہ ذاتی دشمنی والی بات ہے، یہ بغض والی بات ہے، یہ پاکستان کرکٹ کی بہتری کی بات نہیں ہے۔ تو مجھے امید ہے کہ آگے جو پاکستان کے میچز آ رہے ہیں، ان اگلے میچز میں پاکستان کی کرکٹ بہتری کی جانب جائے گی، باشرط یہ ہے کہ ہمارے سلیکٹرز اپنی ذاتی انا، ذاتی پسند اور ناپسند کے خول سے باہر نکل آئیں۔